बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PMM पाकिस्तान मुहब्बे वतन मूवमेंट और मुहब्बे वतन चैनल की जानब से तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया की आबादी 7.4 बिलियन तक चली जाएगी, और अगर हम बात करें बर-ए-आज़म एशिया की, तो यहाँ पर दुनिया की 60% आबादी यहाँ बसती है। अगर हम उसका फिगर बताएं तो ये 4 बिलियन से भी ज़्यादा, 4.19 बिलियन से भी ज़्यादा लोग बर-ए-आज़म एशिया में बसते हैं। देखा जाए तो ये एक, क्योंकि यहाँ पर आबादी के तनासब से एशिया एक बड़ा बर-ए-आज़म है, तो यकीनन ये एक तजारती मंडी भी कह सकते हैं। और उसके साथ साथ ये ज़रूर मैं बताता चलूँ कि एक सी पैक जो चाइना के इश्तराक से पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने एक ऐसी अहमियत दे रखी है, ऐसी फ़ौक़ियत दे रखी है ज़मीनी रास्ते के हवाले से कि वो यहाँ से अगर रास्ता निकलता है तो वो 4 बर-ए-आज़म तक फैल जाएगा। तो ये क़यास भी है, इसमें हकीकत भी है कि वो साम्राज्यी क़ुव्वतें जो कि किसी भी खित्ते में किसी जगह भी बसती हैं, वो यहाँ पर अपनी नज़र जमाए हुए हैं, जो दुनिया में अपनी अजारादारी चाहती हैं, मोनोपोली चाहती हैं। यकीनन वो इस मंडी से बेखबर नहीं हैं। हो सकता है यहाँ पर उनके बहुत सारे मरात याफ्ता पपेट कह सकते हैं, वो अफराद जो कि उनके अज़ाइम की तक़वियत के लिए काम करते हों, वो मौजूद हो सकते हैं। लेकिन रियासती सतह पर हम इस खित्ते में, जो एशिया में, ख़ुसूसन जनूबी एशिया में हम जो देखते हैं, जो किसी न किसी तरीके से इस खित्ते के अमन को सबूताज़ करना चाहता है, सी पैक मंसूबे को भी वो टारगेट करना चाहता है, उसमें अपने नापाक अज़ाइम रखता है, तो यकीनन वो न सिर्फ इस खित्ते के लिए बल्कि पूरी दुनिया के अमन के लिए नासूर बनता जा रहा है। वो है भारत और उसकी दहशतगर्द हुकूमत। अगर हम उसके अंदरूनी जो उसके हालात देख लें भारत के अपने भी, तो वहाँ पर उनके अपने शहरियों की जो जान माल है वो भी गैर महफूज है। ना सिर्फ अक़लियतें जो मुख्तलिफ़ कम्युनिटी से जिनका ताल्लुक़ हो, वो मुस्लिम कम्युनिटी हो, वो क्रिश्चियन कम्युनिटी हो, वो सोशलिस्ट हों, वो कम्युनिस्ट हों, या फिर उनके अपने हिंदू प्रचार करने वाले वो अफराद जो निचली ज़ात से जिनका ताल्लुक़ है, जो शूदर या अछूत कहलाते हैं, वो भी उनके निशाने पर है, उनके रडार पर हैं। एक ऐसा नज़रिया वहाँ पर पनप रहा है जिसे हम RSS कहते हैं, जो पूरी इंसानियत के लिए इसलिए ज़हर कातिल बनता जा रहा है। और उनके पीछे कौन सी क़ुव्वतें हैं जो उनको उनके सर पर हाथ रखकर उनको इस्तेमाल करना चाहती हैं इस खित्ते के हवाले से। और कुछ भारत अपने अज़ाइम को, जो कि मैंने पहले बताया आपको, इस खित्ते के लिए नापाक अज़ाइम रखता है। तो हमने देखा कि पिछले माह नवंबर के महीने के मिड में यहाँ पर हमारी अस्करी क़यादत ने और यहाँ पर जो सिविल हुकूमत जो नुमाइंदे हैं, उन्होंने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने भारत की तमाम दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ, वो कारस्तानियाँ, उसका जो स्याह चेहरा है, वो पूरी ना कि सिर्फ हम पाकिस्तानी कौम के आगे बल्कि पूरी दुनिया के इंसानों के आगे उसको एक्सपोज किया, बेनकाब किया। और तमाम जितने भी उनके ऊपर जो दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में डॉक्यूमेंट्स दिए, उसमें एक एक चीज़, उसकी ट्रांजैक्शन, उनके इलाके, उनके अफरादों के नाम और किस किस बैंक में कितनी कितनी ट्रांजैक्शन हुई है और कैसे उन्होंने यहाँ पर दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में वो मुलव्वस रहे हैं और कौन कौन से यहाँ पर मकामी लोग उनके साथ रहे हैं, वो तमाम के तमाम डॉक्यूमेंट्स में यहाँ पर उन्होंने पेश किए। यकीनन हम ये समझते हैं कि इस बात से कभी भी इनकार नहीं किया जा सकता कि हमारे सलामती के इदारों ने दहशतगर्दी के लिए यहाँ पर बेपनाह कुर्बानियाँ दी हैं, अपनी जानों के नजराने दिए हैं। यहाँ पर पाकिस्तान की महशियत अगर आज इस तरह की सूरत हाल पे है, अगर पाकिस्तान मकरूजियत में है, तो 126 बिलियन डॉलर का पाकिस्तान ने यहाँ पर खसारा भी बर्दाश्त किया है। यहाँ पर
ہزاروں کی تعداد میں، بلکہ شاید 80 یا 90 ہزار سے بھی زیادہ جو انہوں نے اس وقت اعداد و شمار دیے. یہاں پر شہادتیں بھی ہوئی ہیں جس میں ہماری عسکری قیادت کے جوان بھی ہیں اور کچھ سول کے جو فورسز ہیں ان کے بھی افراد ہیں، اور بے شمار افراد جو ہیں وہ زخمی بھی ہوئے ہیں. یہ یقیناً ایسا شاید آپ کہہ سکتے ہیں کہ 2008 سے لے کے 2018 تک سفارتی سطح پر ہم شاید پوری عالمی برادری کو باور نہ کروا پائے، موٹیویٹ نہ کر پائے، ان چیزوں کا اعتراف نہ کروا پائے. دو دہشت گردی کے حوالے سے ہمارے سلامتی کے اداروں نے یہاں پر قربانیاں دے کر اس ناسور پر قابو پایا ہے. اور پاکستان ایک واحد ایسا ملک ہے، پاکستانی فوج کو سلام ہے، جنہوں نے اپنی تمام قربانیوں کے بعد اس ناسور کو اپنے جڑ سے اکھیڑنے میں کامیاب رہی ہے. تو اس وقت ہماری یہی خواہش تھی، جب یہ میں نے بتایا کہ نومبر کے مڈ میں جب یہ مشترکہ ایک پریس کانفرنس ہوئی جس میں عسکری قیادت بھی تھی اور ہمارے سول حکومت کے نمائندے بھی تھے، تو ہماری خواہش تھی کہ اس کو سفارتی سطح پر اجاگر کیا جائے اور ان چیزوں کا اعتراف کروایا جائے اور بتایا جائے کہ پاکستانی اداروں نے، پاکستانی افواج نے اور ریاست پاکستان نے اس کے لیے کیا خسارہ برداشت کیا ہے دہشت گردی کے ناسور کو ختم کرنے کے لیے. تو لہٰذا یہ 2-3 روز پہلے کی بات ہے جب DGISPR نے یہ قوم کو خوشخبری کہہ سکتا ہوں کہ انہوں نے بتایا کہ سفارتی سطح پر ہماری جو وزارت خارجہ ہے انہوں نے اقوام متحدہ میں ڈوزیئر پہنچا دیے ہیں، وہ تمام ڈاکومنٹس دے دیے ہیں جہاں پر بھارت کی تمام دہشت گردانہ کاروائیوں کا لفظ تحریر ہے، اور وہ تمام حقائق پوری عالمی برادری کے سامنے رکھ دی ہیں. اور اس سے بھی اچھی بات یہ رہی کہ جب ہم پوری قوم نے ان سے یہ سنا کہ عالمی برادری نے اسے سراہا بھی ہے. اس میں جو بھارت اپنے شہریوں کے لیے جو وہ بالغ جان بن چکا ہے، ان کے لیے ایک خطرناک پوزیشن بن چکا ہے، ایک خطرناک کہہ سکتے ہیں کہ الارم بن چکا ہے کہ ہیومن رائٹس کے حوالے سے. اور جیسے کشمیر کو اس نے قوت خانہ بنا کے رکھا ہے، وہاں پر جیسے وہ ممنوع اسلحہ استعمال کر رہا ہے، ریاستی دہشت گردی کے ذریعے 9 لاکھ فوج کو نہتوں کے اوپر استعمال کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ اس کے اپنے انٹرنل جتنے بھی میں نے پہلے بھی بتایا کہ جو شہری غیر محفوظ ہیں وہ تمام ڈاکومنٹس ان تک پہنچا دیے، وہ ڈوزیئر ان تک پہنچا دیے. اور عالمی برادری کا اسے سراہنا یقیناً امن کے لیے ایک بہترین علامت کہہ سکتے ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ اگر اس کے اوپر سیریس نوٹس لیا جائے، اگر عالمی برادری اور وہ عالمی ادارے جو کہ یہاں پر چاہتے ہیں کہ دنیا میں امن رہے، تو ان کو اس خطے پہ امن کے لیے، بہترین امن کے لیے بھارت کی ان دہشت گردانہ کارروائیوں کے اوپر نوٹس لینا ہوگا، تاکہ وہاں کے شہریوں کو امن مل سکے اور کشمیریوں کو حق خود ارادیت کا فیصلہ کرنے کا موقع مل سکے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.